अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, प्रोग्राम राइट एंगल और मैं हूं अली मुमताज़। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हम अहम इशूज़ पे बात करने जा रहे हैं। कोरोना वायरस के आने से पहले फाटफ पे बहुत बात हो रही थी कि जी हम कहाँ पर खड़े हैं, हमें ग्रे लिस्ट में रखा गया है, हमें कब निकाला जाएगा, क्या हम मुतमईन कर पाए हैं फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स को या नहीं। फिर उसके अलावा कोरोना वायरस, कहा यही जा रहा है कि जी कोरोना वायरस अब कम हो रहा है, डिप आ गया है, लेकिन क्या ये दुरुस्त है, वाकई डिप आ गया है या ये सिर्फ आर्जी तौर पर ऐसा हो रहा है बिकॉज ऑफ द टेस्टिंग नंबर्स जो कि कम हमें देखने को मिल रहे हैं। इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स भी यही बताती हैं और इस पर हमें हमारी नेशनल लीडरशिप ने भी बताया है कि भारत पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करना चाहता है और कोशिशें कर रहा है कि इंटरनेशनली भी और विद इन पाकिस्तान भी अनरेस्ट और इंटरनेशनली पाकिस्तान की बदनामी हो। तो हम भारत का जो ये हमारे लिए एक थ्रेट है, इसको हम कैसे काउंटर करेंगे। एंड लास्ट बट नॉट द लीस्ट हम बात करेंगे उस JIT की कि जिसकी आजकल बहुत ज़्यादा बात हो रही है, लियारी की JIT की, जिसमें उज़ैर बलोच को इंटेरोगेट किया गया। लियारी गैंग वॉर का लीडर था और 198 अफराद के कत्ल का उस पर इल्ज़ाम है। तो जो उसमें इंकशाफात हुए हैं, अब ये कहा जा रहा है कि जी 2-3 मुख्तलिफ JITs हैं, कौन सी सही वाली JIT है। तो इस पर आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे। डिस्कशन के लिए हमें ज्वाइन किया है सीनियर रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और चेयरमैन हैं सेनेट की कायमा कमेटी बराए दाखिला सेनेटर रहमान मलिक साहब। रहमान मलिक साहब का बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने हमें ज्वाइन किया। गुफ्तगू का आगाज हम फाटफ से करते हैं क्योंकि एक बहुत इंपॉर्टेंट इशू है, इसको इग्नोर बिल्कुल भी नहीं किया जा सकता। गो कि जब से कोरोना वायरस आया है तो फाटफ पे बात कम हो रही है। कोरोना वायरस के आने से पहले फाटफ की बाकायदा डिस्कशंस हो रही थी कि जी हम कहाँ खड़े हैं और हमारी बात क्या फाटफ में सुनी भी जा रही है या नहीं सुनी जा रही। आपने अपने एंड पर कोशिशें की, आपने पहले भी लेटर्स लिखे, आपने 2 लेटर्स लिखे, फिर अब आपने 9 जुलाई को एक और लेटर लिखा। आपने अपने पिछले लेटर्स का रेफरेंस भी उसमें दिया, पूरी सूरत हाल और खित्ते की जो सूरत हाल है उस पर आपने बात की। बल्कि आपने अपने लेटर में यह भी बताया कि इंडिया क्या कर रहा है और इंडिया को नहीं पूछा जा रहा है। और आपकी रिक्वेस्ट जो है उसका सब्जेक्ट यह था कि पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट से हटाया जाए परमानेंटली। तो इसके बारे में बात हम यहां से शुरू करते हैं कि आप समझते हैं कि आपकी बात सुनी जाएगी और जो आपका ये लिखा गया खत है इसका असर होगा और हमें ये रिलीफ मिलेगा, जो कि हमें पहले कुछ रिलीफ मिला है और वो भी आपके लेटर्स की रोशनी में मिला। क्या मजीद रिलीफ हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि हमें मिलेगा? अली साहब, अगर हार्ड फैक्ट्स किसी को भी बताए जाएं तो उनको डिनाई करना बड़ा मुश्किल हो जाता है। फैटफ की बैकग्राउंड तो आप जानते हैं ना कि अमेरिका ने हमारे खिलाफ कंप्लेंट किया और ये कंप्लेंट बिल्कुल वही था जो मोदी सरकार ने उनको बना के दिया। आई एम सॉरी टू से जो इंटरनेशनल पावर है वो इस्तेमाल हो गई इंडिया से। और ये सारी क्वेश्चंस जो उन्होंने उठाए, बेसिकली ये क्वेश्चन हर मुल्क में होते हैं। अगर आप मनी लॉन्ड्रिंग की बात करते हैं तो मैं बड़ा कह सकता हूं ऑथेंटिक तरीके से कि सबसे पहले तो वेस्ट में होती है और वेस्ट में जो जो रिस्ट्रिक्शन जिस से उठाते हैं वो भी आपके सामने है। तो मैं ये समझता हूं कि जब कानून आया और कानून पाकिस्तान में हमने बड़ी सख्ती से लागू किया और ये UN का चार्टर था जिसमें ये एक हिस्सा था कि हर मुल्क जो है अपने मुल्क में नए मनी लॉन्ड्रिंग लॉ बनाएगा। हमारे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत थी, हमने बड़ी काविशें करके वो लॉ बनाया और उसको इंप्लीमेंट भी करवाया बाय द ग्रेस ऑफ गॉड। लेकिन हम इस मनी लॉन्ड्रिंग को प्रमोट करने में हम खुद प्रमोटर हैं। सॉरी टू से, मैं जरा खुल के बात करता हूं, कई लोगों को पसंद नहीं आती है। मैं एक सवाल करूंगा कि अगर आप इंडेमनिटी देते हैं ब्लैक मनी को, तो क्या आप जाके जस्टिफाई कर सकते हैं फैटफ में कि हमने किस बेसिस पे ब्लैक मनी जो है हमारे बिजनेसमैनों की या करप्ट माफिया की किस बेसिस पे की? ऑफ कोर्स नॉट एट ऑल। फिर आप किसी चीज को बाहर से मंगवाने के लिए अगर कोई फेक अकाउंट बनता है या किसी के खिलाफ कार चोरी का केस बनता है, उसको भी मनी लॉन्ड्रिंग में आप डाल देते हैं ताकि ये मनी लॉन्ड्रिंग ऐसा लाया कि दूसरे मुल्क जो हैं वो आपके साथ कॉपरेशन करने के लिए मजबूर हो जाते हैं। तो आप खुद उस लॉ को मिस यूज किया आपने। जब लॉ को इतना मिस यूज किया कि दुनिया कहने लगी, ये हुकूमत खुद कह रही है, पिछली हुकूमत ने भी किया, अब ये हुकूमत ने भी किया कि मनी लॉन्ड्रिंग में फला है जी। तो जब आप मनी लॉन्ड्रिंग में 100 अगर आपके केसेस क्रिमिनल बने हैं तो उसमें से 95% आप मनी लॉन्ड्रिंग की तरफ ले जाएंगे तो फिर आपके साथ और हमारे साथ यही इश्यूर होगा जो भी हो रहा है। लिहाजा मैंने इसको राइटली पॉइंट आउट किया पिछली दफा, जो कि मैंने फैटफ को कहा कि देखें ये हमारे लिए बहुत मुश्किल है इस कोविड-19 में कि हम आपकी जितनी शिकायतें पूरी करा सकें, क्योंकि पार्लियामेंट भी नहीं बैठ रही और जितने इदारे हैं वो भी इस वक्त मुश्किल में हैं। तो उन्होंने उस लेटर के जवाब में 5 महीने में ग्रेस पीरियड दिया। इस दफा मैंने 2 डिमांडें की हैं। एक मैंने कहा कि हमें तो टोटल ग्रे लिस्ट से निकाल दिया जाए,
because we are suffering heavily from COVID-19. दो कल की रिपोर्ट जो मैं देख रहा हूं, गवर्नमेंट कहते हैं जी कम हो रहा है, बिल्कुल मैं इसके बरक्स कह रहा हूं कि कोई काम नहीं हो रहा, ये बढ़ रहा है। लोगों को तसल्लियां देने के लिए सिर्फ नहीं है, मैं उसको अभी थोड़ी देर तक आपको प्रूव भी करूंगा मैं क्यों कह रहा हूं ये बढ़ रहा है, और ये अगस्त में और बढ़ेगा। लिहाजा मैंने कोविड की पूरी तफसील देते हुए रिक्वेस्ट की है प्रेसिडेंट ऑफ फैटफ को कि आप हमारे इसको निकाल दें या हमें कम से कम 1 साल का ग्रेस पीरियड दे दें। और मैं आई एम क्वाइट होपफुल द फैक्ट्स विच आई हैव नरेटेड विद द डिटेल्स, जैसे मैं लास्ट टाइम किए थे तो उन्होंने ये मेरी बात मानी, लेकिन साथ ही साथ मैंने ये भी कहा है कि इंडिया में जो कुछ हो रहा है या इंडिया ने जितनी मनी लॉन्ड्रिंग की है उनका तो अपना प्राइम मिनिस्टर मुलव्वस था, उनके बड़े बड़े जो मिनिस्टर हैं उसमें मनी लॉन्ड्रिंग में मुलव्वस थे, लेकिन आपने उसके खिलाफ एक्शन नहीं लिया और मैंने बिमा प्रूफ्स के साथ फैटफ को भेजा था। सरप्राइजिंगली जो जवाब आया अली साहब, इट्स वेरी इंटरेस्टिंग, वो कहते हैं जी फैटफ इज अ पॉलिसी डिपार्टमेंट, तो इसमें अगर एक्शन नहीं हम ले सकते, तो फिर मैंने दूसरा लेटर लिखा कि अगर ये पॉलिसी डिपार्टमेंट है तो फिर ये पाकिस्तान को क्यों आपने इस इतनी लंबे एक झगड़े में डाल दिया है, व्हाई डोंट यू ब्रिंग इंडिया आल्सो इन इट, क्योंकि इंडिया जो आप हम पे इल्जाम लगा रहे थे 3 टाइम 4 टाइम उनका है, लेकिन उन्होंने नहीं सुनी, क्योंकि इस वक्त भी और पहले भी प्राइम मिनिस्टर मोदी यूरोप का एक डार्लिंग है, उसको डार्लिंग बनाया गया। वो डार्लिंग क्यों बनाया गया वो आगे चल के मैं आपको, लेकिन रहमान मलिक साहब, प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब को भी बज़ाहिर बड़ा पसंद किया जाता है वेस्ट में। देखें जी, मैं जब बाहर की बात करता हूं तो हमारे मुल्क का हर पाकिस्तानी हम चाहते हैं हमें पसंद किया जाना चाहिए, ठीक है, लेकिन पसंद देखनी है कि पाकिस्तान में इस वक्त क्या सिचुएशन है और क्या हम इस पसंद को इस्तेमाल कर सके। क्या इमरान खान साहब आइसोलेशन जो है कश्मीर पे तोड़ सके? क्या उनकी एक ऐसी टीम जनरेट हो सकी कि सिर्फ चंद मुल्क जो एक हम नहीं इकट्ठे कर सके एक काडर बनाने के लिए कि जो कश्मीर के लिए हमारे लिए मदद करे? तो बिल्कुल एक पसंद 2 किस्म की होती है, एक आप बंदे को वैसे पसंद करते हैं बस ये थे पर्सन, और एक कहते हैं मुल्क का हेड ऑफ स्टेट। हमारे मुल्क के वो प्राइम मिनिस्टर है, मैं रिस्पेक्ट करता हूँ। मेरा अगर आप बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की पहली स्टेटमेंट दे ले तो हमने कहा वी आर विद यू, प्लीज गो हेड, डू समथिंग गुड फॉर द कंट्री, विल वर्क टुगेदर। लेकिन ये चीज जो आपने बात की है, मैं सिर्फ ये कहूंगा कि हमारी इस वक्त भी जो फैटफ में भी हुआ तो क्या हम बंदे तोड़ सके? बल्कि वो मुल्क जो हम अपने समझते थे बहुत करीबी हैं, उन्होंने भी हमें वोट नहीं दिया। तो फिर हमारी क्या मैं हक मुजाहिद नहीं हूं ये कहने में कि हमारी फॉरेन पॉलिसी जो है वो डिफेक्टिव है? देयर इज समथिंग रॉन्ग समवेयर कि हमें दुनिया नहीं सुनती। रहमान मलिक साहब, आपसे हमारी गुफ्तगू जारी रहेगी। इस मौके पर नाज़रीन हमें लेनी है ब्रेक, हमारे साथ रहिएगा। नाज़रीन, ब्रेक के बाद एक दफा फिर आपको कहते हैं खुशामदीद। आपने फॉरेन पॉलिसी की बात की है। फॉरेन पॉलिसी, फॉरेन मिनिस्टर जाहिर बात है हमें रिप्रेजेंट करते हैं। पॉलिसी जब हमारी फॉरेन पॉलिसी बनती है तो उसमें सिर्फ फॉरेन ऑफिस इन्वॉल्व नहीं है, बहुत से आपके अहम इदारे और भी शामिल होते हैं फॉरेन पॉलिसी को जब तरतीब दिया जाता है। शाह महमूद कुरैशी साहब, आपके भी फॉरेन मिनिस्टर थे, अब भी फॉरेन मिनिस्टर हैं, क्या आपको लगता है कि वो अंडर परफॉर्म कर रहे हैं? सही से हमारा जो नैरेटिव है वो आगे नहीं पहुंचा पा रहे, लॉबिंग सही से नहीं हो पा रही है? सर वो देखे, आदमी एक ही होता है, उसको पॉलिसी क्या मिलती है उसके हिसाब से चलना होता था। एक वक्त था जब वो हमारे फॉरेन मिनिस्टर थे और प्रेसिडेंट जरदारी साहब का एक इनिशिएटिव चला था फ्रेंड्स ऑफ पाकिस्तान, और ये वो वक्त था जब सारी दुनिया कहती थी पाकिस्तान को पैसे दो, पाकिस्तान को मदद दो। फाटा में पैसे आने की हो गई, उन्होंने हमारी मदद कर दी इलेक्ट्रिसिटी प्रोडक्शन में भी, हर चीज में। उस वक्त हर कोई कह रहा था कि पाकिस्तान को पैसे दो, आज हर कोई कह रहा पाकिस्तान को पैसे ना दो, पाकिस्तान की इमदाद ना करो। तो देन वन हैज टू फाइंड दैट थिन लाइन कि वो किस वजह से हुआ कि हमारी हुकूमत में हमारे सारे दोस्त थे, इवन प्रेसिडेंट ऑफ यूनाइटेड स्टेट्स टू यूरोपियन जितने लीडर थे। आई रिमेंबर आई वेंट विद प्रेसिडेंट जरदारी टू जापान, और वहां से हमने कितने पैसे इकट्ठे किए थे पाकिस्तान के लिए, और पाकिस्तान के लिए इतनी हमदर्दियां पैदा हो गई थी क्योंकि हमने इतनी सारी सैक्रिफाइसेस की थी वॉर ऑन टेरर में। तो क्या मैं ये कहने में हक बजान नहीं हूं कि हम शायद उस लेवल की पब्लिसिटी या उस लेवल की जो हमारी पॉलिसी है उसको उजागर नहीं कर सके दुनिया में? लिहाजा मेरा भी मुल्क है, ये आपका ही मुल्क है, हमारी आने वाली नस्लों का मुल्क है। मैं किसी पे ब्लेम गेम नहीं कर रहा हूं, लेकिन बैठ से सोचना चाहिए कि अपनी अकाउंटेबिलिटी करनी चाहिए कि आखिर क्या वजह हुई है कि हमें दुनिया में उस लेवल पे पसंद नहीं किया जा रहा जैसे इसे पहले किया जा रहा था। इसमें कोई शक नहीं है कि जब नून की गवर्नमेंट आई उनका भी फॉरेन मिनिस्टर नहीं था। मैं किसी पे ब्लेम गेम करने की बजाय ये कहूंगा, आए
आगे बढ़े और जो गलतियां पीछे होगी उनको छोड़े और आगे लेके चीजों को चले, ताकि हम आने वाले वक्त में अपनी फॉरेन पॉलिसी, अपनी इकोनॉमिक पॉलिसी, अपनी इंटरनल पॉलिसी और जो लोगों की भलाई की चीजें हैं उन पे हम कॉम्प्रोमाइज न करें और एक सेट प्रोसीजर के तहत चलें। मैंने इसके लिए इवन इमरान खान साहब को 3 लेटर लिखे और लास्ट लेटर में भी ये मैं लिखा कि आप एक एपीसी करें। उस एपीसी में आप 4 एजेंडा को सामने रखें और खास तौर पे जो पाकिस्तान की इस वक्त इंटीग्रिटी की, पाकिस्तान की सलामती है, इकोनॉमिक पॉलिसी है और जो फॉरेन पॉलिसी है उस पे आप सबका बयानिया लें, सबके लें और कलेक्टिव सोच के साथ आगे चलें। कोई उनको मना नहीं करेगा, आई एम श्योर, लेकिन जो ईगो के मसले हैं कुछ लोगों के, उनके लिए मैं तो कुछ नहीं कर सकता। आई होप कि आज भी जो मैं बात कर रहा हूं वो सुनी जाएगी और ये मैं एड्रेस किसी पार्टी को नहीं कर रहा हूं, आई एम एड्रेसिंग एवरी पाकिस्तान ऑफ माइंड। जो भी पाकिस्तानी मुझे सुन रहा है या सुनेगा, मैं उन सब से ये कह रहा हूं कि करें अपील कि भाई बैठो सारे और जो हमारे मसाइल उनको हल करें। आज हम कभी शुगर के कमीशन में हम उलझे हुए हैं, कभी हम जीआईटीज में उलझे हुए हैं, कौम की बात को सुनता कोई नहीं। जितना टाइम इस पे जाया कर रहे हैं, अगर ये का टाइम हमारी हुकूमत और हमारी अपोजिशन बैठ के पाकिस्तान की बेहतरी के लिए बात करे तो उसमें बहुत सारी क्वालिटेटिव अच्छी चेंजेस अच्छी चीजें। रहमान मलिक साहब, आपने अभी फाटफ की जो बात की है बड़ी अलार्मिंग है कि आपने कहा कि हमें 5 माह का ये टाइम मिला, ये ग्रेस पीरियड मिला। अब आपने कहा है कि जी हमें 1 साल का मजीद टाइम दिया जाए और आपने कहा कि जब इंडिमनिटी दी जाएगी और पूछा नहीं जाएगा कि फंड्स कहां से आए और फिर आपका सोर्स ऑफ इनकम क्या है, जो कि मनी लॉन्ड्रिंग की जो पॉलिसी है या जो एफर्ट्स इंटरनेशनली भी की जाती हैं मनी लॉन्ड्रिंग की रोकथाम के लिए, उसके अगेंस्ट जाता है। तो क्या इसका मतलब है कि कल को जब ये हमारा रिलीफ पीरियड खत्म होगा और इस दौरान जितने भी लोगों को गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से ये इंडेमनिटी के नाम पर खुली छूट दी गई कि आपसे नहीं पूछा जाएगा कि आपका पैसा कहां से आया, सोर्स ऑफ इनकम क्या है, तो फिर क्या उनको दोबारा उसमें दायरे में लाया जाएगा और उनसे कहा जाएगा कि हाँ जी ये जो आपने इन्वेस्टमेंट्स की हैं इस दौरान इसका जवाब दें, क्योंकि फाटफ की तरफ से भी प्रेशर होगा? देखिए, वो कहते हैं जी ये तो फेट कंपनी है, जो नुकसान होना था तो हो गया। जो भी चीजें हमने की वो ऑलरेडी फैट के रिकॉर्ड में है, उसका जवाब तो हमें देना पड़ेगा। अब क्या जवाब बनाती है गवर्नमेंट वो बेहतर जानती है, लेकिन मैं ये समझता हूं कि एक वक्त आना है जब हम वो जो इंटरनेशनल लॉज है उनको ऑब्जर्व करना पड़ेगा। एक तरफ तो हम इंडेमनिटी दे के पैसे भी इकट्ठे करते हैं और दूसरी तरफ जो हमारा अपना राइट है वो क्या हम इस्तेमाल नहीं करते। आज हम बिल्कुल फोर्स मजबूर की सिचुएशन में हैं और हमारी जो IMF जो है उसका पैसा है, वर्ल्ड बैंक का है और दूसरे डोनर्स का है। इस वक्त हमें राइट है आज ये करने का, रिफ्यूज करने का कि हम नहीं देते हैं, फोर्स मौजूद है और ये उस कानून का हिस्सा है जो कि हम पे लागू होता है। और इसके अलावा अगर आप फोर्स मजबूर को भी नहीं लेते, कि जो यूनाइटेड किंगडम में लाया, जो पूरी दुनिया में एप्लीकेबल है कि फोर्स मजबूर के तहत आप रिलीफ ले सकते हैं, लेकिन मुझे अफसोस है कि अभी भी हमें IMF लॉलीपॉप दे रहा है। मैं आज पढ़ रहा था कि पाकिस्तान की इकानमी अब इंप्रूव हो जाएगी और दुनिया पूरी की इकानमी डाउन हो रही है। IMF, in what way are you telling? Do you think we really foolish? Do you think we are stupid? Do you think कि हमारे यहाँ लोग सोचने वाले नहीं है? वो क्यों कह रहे हैं? वो इसलिए कह रहे हैं कि पाकिस्तान कहीं खड़ा ना हो जाए। वो कह रही हम पुराने पैसे कोई नहीं देंगे, ये फोर्स मजबूर हम लागू कर रहे हैं, ये सेक्शन आपने जो करना हमारा कर लें। वो थोड़े थोड़े पैसे लेके हमें अपने साथ एंगेज किए हुए हैं। तो मैं अपील करूंगा जितनी भी हमारी हुकूमती फाइनेंशियल टीम है, इंक्लूडिंग द प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान, कि आप इस सेक्शन को जरूर इन्वोक करें। ये आपके लिए ना बल्कि आपके कर्जे कम होंगे। जब तक हमारी डेट रिटायरमेंट नहीं होती पाकिस्तान तरक्की नहीं कर सकता। अभी भी जो IMF आपको ट्रांच देगा वो आप उसको वापस देनी है उस सूद की सूरत में जो सूद चढ़ चुका है। इस मौके को न गंवाएं, अगर जो गंवाएगा तो मैं समझूंगा पाकिस्तान का खैर ख्वाह नहीं है। आपसे हमारी गुफ्तगू जारी रहेगी। इस मौके में नाज़रीन हमें लेनी है ब्रेक, हमारे साथ रहिएगा। नाज़रीन, ब्रेक के बाद एक दफा फिर आपको कहते हैं खुशामदीद। मलिक साहब, आपने कोरोना वायरस की भी बात की। आपने कहा कि जी कहा जा रहा है कि कम हो रहा है, लेकिन आप कह रहे हैं कि आपके पास फैक्ट्स मौजूद हैं कि कम नहीं हो रहा है, बढ़ रहा है और अगस्त में और ज्यादा बढ़ जाएगा। अब मैं परसों चौथ से सुन रहा हूं कि ये डाउन जा रहा है। मैंने खुद एक बड़ी सरकर्दा शख्सियत जो हुकूमत की उससे बात की, उसने कहा सर कुछ फिक्र ऐसे हमें बता रही कि जैसे हम स्टैटिक हैं, लेकिन जो इंपीरियल कॉलेज लंदन की स्टडी है और इसकी आपके WHO की स्टडी, उसके मुताबिक अगस्त में हमारे यहाँ अमवात भी ज्यादा हो सकती। खुदा न करे, मैं दुआ करता हूँ अल्लाह करे ऐसा न करे, ऐसा न हो, लेकिन यह है कि अगस्त के महीने में अमवात बढ़ेंगी। लोगों का जो है इसकी
تعداد جو وکٹم زیادہ ہوں گے. مجھے سب سے پہلے بتائیں کہ آپ کا جو فگرز ہیں آپ کی یہ پروو کرنے کے لیے کہ جی ہمارا کورونا کم ہو گیا, اگر آپ ٹیسٹ کم کر دیں گے تو جو آپ کی جو فگر کم آئے گی تو اس کو ہم شیخ چلی کی طرح کہہ دیں کہ جی وہ کم ہو گیا, تو کیا وہ کم ہوگا؟ آئی تھنک دیٹ دیز فگرز آر فچڈ. ان کو صحیح طریقے سے کرنا چاہیے. اب جتنے ہمارے کل انہوں نے پرسوں انہوں نے اعلان کیا کہ جتنے لوگ باہر سے آئیں گے ہم ان کو ٹیسٹ نہیں کریں گے. پوری دنیا میں ان کو آئسولیٹ کر دیتے ہیں, جب آتے ہیں تو ہم کہتے ہیں ہم کوئی بھی بندہ پاکستان سے باہر سے آئے گا ہم ان کو ٹیسٹ نہیں کریں گے. دوسرا, ٹیسٹ کی تعداد آپ نے کم کر دی ہے, اور دوسرا آپ نے یہ ٹیسٹ کی ایک غریب آدمی کو اجازت نہیں دی, وہ آپ 8,000 خرچ کر کے اپنا ٹیسٹ ہی نہیں کرا سکتا. تو مجھے یہ بتائیں کہ آپ کی بیسک جو ڈیٹا ہے یہ تو آپ کا ڈیٹا فائٹ سے میں کہہ رہا ہوں, نہ آپ اسٹیٹا ڈیٹا کر رہے ہیں, نہ آپ سروے ڈیٹا کر رہے ہیں, نہ آپ ٹوٹل پاپولیشن کا سروے لے رہے ہیں, تو آپ کس بیسس پہ کہتے ہیں کہ یہ کم ہو رہا ہے؟ تو جب اگست میں یہ شوٹ ہوگا تو ہم سوری پھر آپ کہیں گے یہ بالکل ٹھیک کہہ رہے تھے. اب پرائم منسٹر نے کہا کہ جی عید جو ہے اس پہ آپ بہت احتیاط کریں. یہ ریکویسٹ بہت دفعہ پرائم منسٹر نے کی, ہر ایک نے کی ہے. میں نے بھی ہاتھ جوڑ کے پبلک سے ریکویسٹ کیا ہے کہ ری انفورس کریں ایس او پیز کو. آپ کا خیال ہے کہ ہمارے لوگ سنیں گے؟ اور اگلی جو اسٹڈی آئی ہے پڑھ لیجیے گا, جو WHO نے کہا ہے, انہوں نے کہا ہے کہ جہاں پہ موب ہوگا اٹ ول بی ایکچولی جو ایئر میں سسپینڈ رہے گی وہ وائرس فار 45 منٹس. اب یہ لوگ جائیں گے جو منڈیوں میں لوگ جا کے خریدیں گے جانور, اور اس کے بعد جس طرح قربانی جس انداز سے ہم کرتے ہیں وہ آپ کے سامنے ہے. میں یہ کہتا ہوں کہ ہم کیوں ایک سال کے لیے تھوڑا سا سوچ لیں کون سی چیزیں اچھی ہیں. ایک اور اہم ایشو, اور اس پر آپ سے زیادہ موضوع اس ٹاپک پر, اس ایشو پہ بات کرنے کے لیے کوئی بھی نہیں ہو سکتا, کیونکہ آپ انٹیریئر منسٹر رہے ہیں اور آپ نے اپنی پوری ٹرم سرو کیا ایز انٹیریئر منسٹر. ریسنٹلی جو کراچی اسٹاک ایکسچینج پر دہشت گردی کا حملہ ہوا جس کو ناکام بنا دیا گیا لا انفورسمنٹ ایجنسیز کی طرف سے, اور یقیناً ایک جرت کی مثال قائم کر دی ہے پوری دنیا کے لیے. اسی طرح سے جب یہ ہوا تو پرائم منسٹر صاحب نے فلور آف دا ہاؤس پہ اوپنلی کیٹیگورکلی بھارت کا نام لے کر کہا کہ جی بھارت کی انوالومنٹ ہے. آپ کے دور میں جب آپ انٹیریئر منسٹر تھے, جب آپ کی گورنمنٹ تھی, تو 2009 میں پاکستان میں لاہور میں لبرٹی راؤنڈ اباؤٹ پہ شری لنکن ٹیم پر اٹیک ہوا, اس طرح کے اور بھی بے شمار واقعات ہوئے, لیکن آپ کی گورنمنٹ اس طرح سے کھل کر نام بھارت کا نہیں لیتی رہی. ہم ہمیشہ یہ کہتے رہے ہیں کہ جی ہم اس کو انٹیروگیٹ کریں گے, ہم دیکھیں گے, تفصیل اکٹھی کریں گے, پھر بات کریں گے, لیکن اس طرح سے کھل کر بات نہیں ہوئی ہے کہ جیسے کہ پرائم منسٹر صاحب نے اس اٹیک کے فوراً بعد فلور آف دا ہاؤس پہ یہ بات کہی. علی صاحب آپ باعث نہ ہوں, لبرٹی پہ جو ہوا تھا اس کی ایک میری پریس کانفرنس ہے اسی کے قریب میں نے کی تھی, اور میں نے کہا تھا یہ انڈیا نے کرایا ہے, اور ہماری گورنمنٹ بڑی کھل کے آئی ہے انڈیا کے خلاف. میرے تو آپ آرٹیکل سارے دیکھ لیں, آج بھی ایک آرٹیکل چھپا ہوا ہے جس کو میں نے لکھا ہے اے ڈیفیٹڈ مودی اینڈ پیس ان ساؤتھ ایشیا. ضرور پڑھیے گا, میں لوگوں کو بھی کہوں گا پڑھیے گا, اس میں نے پوری اس کی انالیسس دی ہے. اب کیونکہ آپ نے بات کر لی ہے تو میرا خیال ہے جب ہماری حکومتی روز دھماکے ہوتے تھے, کیسے ہوتے تھے, کیوں ہوتے تھے, کون کراتا تھا, کیسے ہوتا تھا, وہ ایک پوری ڈیٹیل آ چکی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ میں اس کا کریڈٹ جو اس وقت پورا امن ہوا میں پاکستان آرمی کو دوں گا, خاص طور پہ جنرل باجوہ صاحب کو, جنہوں نے ایک اچھی اسٹریٹجی اور اپنی جو باجوہ ڈاکٹرین شروع کی, دیٹ ورک ریلی ویری ویل. اب اس کو اگر آگے لے کے چلیں اور ہمارے وقت کی طرف جائیں تو اس وقت آپ نے دیکھا ہوگا کہ بلوچستان میں بھی جو سگنیچر ملتے تھے انڈیا کے, اور میں نے تو یہاں تک کہ انڈیا کا جو اسلحہ تھا وہ بھی ڈسپلے کیا تھا جو کہ وہ سوات مالاکنڈ میں استعمال کرتے تھے. اور انڈیا کو کھل کے جتنا میں آیا ہوں, اور مودی تو مجھے جب میں وہ چیف منسٹر تھا اس وقت گالیاں دیتا تھا کہ یہ ان کا کون سا منتری ہے جس کو یہ کنٹرول نہیں کر سکتے, انڈیا میں آ کے وہ میں الزام لگا گیا کہ ٹیررزم جو ہے انڈیا کرتا ہے. تو ہم تو بڑا کھل کے سامنے آئے, لیکن بات یہ ہے سر کہ اگلے آنے والے وقت کو ہم پریمپٹ کیسے کریں. میں نے بکس بھی لکھی, میں نے مودی وار ڈاکٹرین میں بڑی کلیئرٹی کے ساتھ بتایا ہے کہ کیسے انڈیا جو ہے پراکسی وارز کر رہا ہے پاکستان میں, اور پراکسی وار کا ایک بہت بڑا منہ بولتا ثبوت ہے یادو جو کلبھوشن ہے جو پکڑا گیا, اور اس نے اپنی پوری گینگ کو پوری تفصیل کا بتایا. کراچی میں جیسے وہ لوگوں کو مارتے تھے اور بلوچستان میں جیسے لوگوں کو مارتے تھے وہ آپ کے سامنے ہے. اور پھر اس سے بڑھ کے آگے آئیے کہ یہاں آن ریکارڈ, اور آپ ضرور کسی وقت میرے ساتھ یہ بڑی ڈیٹیل سے ڈسکشن کر لیں, ان کو نکال کے جو میں بات کر رہا ہوں یہ فیکٹس کے ساتھ کر رہا ہوں کہ پرائم منسٹر مودی نے بات کی بھکتی صاحب سے جو اس وقت وہاں پہ ہیں سوئٹزرلینڈ میں ہیں, اور انہوں نے کہا ہم آپ کے ساتھ ہیں,
اور اس نے پھر اس کے جواب میں تعریف کی برآمدات مفتی نے کہ انڈیا بہت اچھا ہے, اس نے ہمارے ساتھ بہت اچھا کیا ہے. میرے پاس اس وقت جب انٹیریئر منسٹر تھا, میرے پاس وہ ٹیپس موجود ہیں جو ان کے جو راہ کے لوگ بات کرتے تھے, کچھ بلوچستان کے لوگوں کو جن کو پیسے بھی دیتے تھے اور ان کو تیار بھی کرتے تھے. پھر اس کے علاوہ جس انداز سے انہوں نے ابھی ہمارے کو تقریباً 1000 ہمارے نوجوان پٹھان جو کہ تعلق رکھتے ہیں وہاں سے بلوچستان سے اور ہمارے کے پی کے سے, ان کو تیار کیا ہے. اور اس میں تیاری کرانے کے لیے, ٹریننگ کرانے کے لیے راہ اور اس کا جو افغانستان کی انٹیلیجنس ایجنسی دونوں مل کے انہوں نے کیا ہے, کیونکہ پاکستان کو ڈی اسٹیبلائز کرنے کے لیے وہ اپنی پوری تیاری کر کے بیٹھے ہوئے ہیں. میرے نوٹس میں آیا کہ ڈپلومیٹک انکلیو میں ایک چاند ماری جسے کہتے ہیں فائرنگ رینج بن گئی ہے. تو جب میں نے دیکھا, میں نے خود بھی ایگزامن کیا, تو میں نے اسے ودن 48 آور اٹھا دیا. مجھ سے امریکن ایمبیسی کے لوگ, ہائیسٹ لیول پہ لوگ ناراض ہوئے کہ یہ کیوں کیا, کیونکہ میں نے انہیں کہا مجھے واشنگٹن میں دے دے 2 ایکڑ زمین ہارٹ آف واشنگٹن, تو میں آپ کو دے دیتا ہوں 2 ایکڑ. تو دیکھیں آپ کو جب تک ٹٹ فار ٹیٹ اینڈ یو ڈو ناٹ شو یو آئیز اور قانون اور اپنے ملک کی سوورنٹی کو نہیں دکھاتے, کوئی آپ کی عزت نہیں کرتا. آپ دیکھیں انڈیا نے کیا کیا ہے. انڈیا ٹوٹلی سر وہ ڈسکشن کو میں آگے ذرا بڑھانا چاہ رہا تھا, لیکن ابھی آپ کی باتوں میں آپ نے بھی جو یہ امریکن ایمبیسی کی بات کی, اس میں یہ ذہن میں فوری طور پہ آیا کہ ریمنڈ ڈیوس والا واقعہ بھی جو ہے یہ آپ ہی کے دور میں ہوا تھا. جی دیکھیں, یہ ساری دنیا کہتی ہے ہمارے دور میں آیا تھا, لیکن وہ عائد ہوئے تو ہمارے سے پہلے کے تھے. میں نے تو سارے کے سارے ویزے بین کر دیے تھے ان کے, اور جب میں نے ویزے بین کیے تو امریکہ ناراض ہو گیا, ان کا ڈیلیگیشن کوئی مجھے ملنے نہیں آتا تھا. اور اس کو بھی میں نے آئیڈینٹیفائی کیا ریمنڈ ڈیوس کو کہ ہی از ناٹ اے ڈپلومیٹ, اور اس میں نے سارے پاسپورٹ ان کے جو تھے بین کر دیے تھے, وہ جو ڈپلومیٹک ویزا پہ ٹریول کرتے تھے. میں نے کہا ہمارے اگر 20 ڈپلومیٹس ہیں تو آپ کو بھی ہم آپ کو صرف 20 ویزے دیں گے ڈپلومیٹ کے, آپ کو ہم 150 یا 200 تو نہیں دے سکتے. اور اس وقت نکال لیجیے, میں نے پورے پاکستان کا سروے کرایا تھا, اور ٹوٹل امریکن اس وقت جو تھے 832 تھے, ان کو بھی ہم نے اسکرین آؤٹ کر کے واپس بھیج دیا تھا. اور ایک اور آج ایک واقعہ میں بتاؤں آپ کو, شاید بات کیونکہ چل پڑی ہے. ایک دن میں آ رہا تھا باہر سے, کراچی سے آ رہا تھا, تو میں جب لینڈ کر رہا تھا میں نے دیکھا ٹرکس جو ہیں وہ جو ایک گیمن گیٹ ہے اسلام آباد کا, ادھر سے جاتے ہوئے نظر آئے مجھے. تو میں سیدھا جا کے لاؤنج میں جا کے میں نے ایف آئی یو کو بلایا, میں کون ہے یہ, کہتے ہیں یہ آتے ہیں امریکن اور یہ نکل جاتے ہیں اور یہیں سے واپس آتے ہیں. میں نے اسی وقت تالا لگوایا, میں نے کوئی امریکن جو ہے نکلے گا وہ فوجی ہو یا کوئی ہو, ہیو ٹو ہیو دا ویزا. اور پھر امریکہ مجھ سے ناراض ہوئے. دیکھیں بات سنیں, یو ہیو ٹو سیٹ. اور یہ ریمنڈ ڈیوس بھی انہی لوگوں میں سے تھا جو آیا تھا, اور ریمنڈ ڈیوس کو جس طرح بھیجا گیا اور ہماری پارٹی کا جنہوں نے بھیج دیا, میں ڈسکشن کرنے کے لیے تیار ہوں. ایون بیٹھ جائے شاہ محمود قریشی, بیٹھ جائے فارمر چیف منسٹر, بیٹھ جائیں, میں بتاؤں گا کہ کیسے پنجاب گورنمنٹ سے اس کو نکالا گیا, وہ کیسے لے کے گئے. بہر ایک لمبی ڈسکشن ہے, میں اس میں نہیں جانا چاہتا. ایک اور وقفہ ہمیں لینا ہے, وقفے کے بعد ہم لوٹ کر آئیں گے. تو جیسا کہ پروگرام کے آغاز میں ہم نے کہا تھا کہ جو جے آئی ٹی ہے عزیر بلوچ کی, اس پر بھی ہم آپ کی رائے جانیں گے, لیکن ایک بریک کے بعد. ناظرین بریک کے بعد ایک دفعہ پھر آپ کو کہتے ہیں خوش آمدید. آج کے پروگرام میں ہماری ایکسکلوسیولی گفتگو جاری ہے. موونگ آن, آپ نے بھی وار کی بات کی تھی, لیکن وار سے مجھے آیا یاد کہ آپ پر پرسنل پروفیشنل کوئی نہ کوئی وار ہوتا ہی رہتا ہے. تو لیاری کی بات, لیاری کے بارے میں آپ سے بہتر کون جان سکتا ہے؟ آپ میری پہلی بات علی صاحب, ایک چیز علی صاحب ذرا سن لیجیے گا, کیونکہ انٹرویو میرے ساتھ ایک آپ کے ساتھ ایک فارمیٹ سیٹ ہوا تھا, اور کیونکہ آپ نے کوشچن آن ریکارڈ کر دیا تو میں آپ کو جواب ضرور دوں گا. میں کسی کی بھی بلیم گیم میں نہیں جانا چاہوں گا, لیکن ایک چیز میں آپ کو ضرور بتا دوں کہ ہمارا ملک جو ہے جس انداز سے اس دلدل میں پھنس رہا ہے, وہ آنے والے وقت میں ہمارے لیے بہت مشکل ہوگا. نمبر 1, جو آپ نے امن کمیٹی کی بات کی ہے, یس میں نے بین کیا, اس میں میں رسپانسیبل ہوں اس کا, اور میں نے بین اس لیے کیا کہ میرے پاس ایویڈنس تھی, اور اس بین کرنے میں آصف علی زرداری صاحب کی اپروول تھی. تو لہذا یہ کہنا کہ آصف علی زرداری صاحب امن کمیٹی کو سپورٹ کرتے تھے, تو میں چیلنج کے ساتھ کہتا ہوں کوئی ایسی بات نہیں تھی. ہاں, کچھ ہماری لوکل قیادت جو تھی وہ چاہتی تھی کہ امن کمیٹی جو ہے, کیونکہ ہماری پیپلز پارٹی کے پرانے لوگ ہیں تو واپس آنا چاہتے ہیں, وہ ان کا لوکل مسئلہ تھا, میں نے اس میں انٹرفیئر نہیں کیا. لیکن اگر آپ کو یاد ہو تو جب یہ بلدیہ کا ہوا ایشو تو میں خود پہنچا وہاں پہ اس وقت کے ڈی آئی جی اور سیکٹر کمانڈر سے پوچھ لیجیے گا کہ آگ کے شعلے بھڑک رہے تھے اس وقت, جب میں اندر گیا ہوں مجھے جانے کی اجازت نہیں دے رہے تھے, میں نے گیٹ تڑوایا,
तड़वा के अंदर गया और वो शोलों का मैंने अच्छी तरह जब मुआयना किया तो 2 बिल्डिंग में आग लगी हुई थी। जो दूसरी बिल्डिंग थी वो तकरीबन 20 फुट का फैसला था वो दूसरी बिल्डिंग का। तो मैंने उसका पूरा चक्कर लगा के देखा तो मुझे एक धार मिली एक लिक्विड की, तो मुझे शक पड़ा कि ये इसमें एक्सप्लोसिव यूज हुआ है। उसी एक्सप्लोसिव का सैंपल मैंने उठाया उस लोकल एसएचओ के थ्रू और वहीं बैठ के मैंने एक कमेटी ऑर्डर की हेडेड बाय द सेक्टर कमांडर ऑफ रेंजर्स, डीआईजी और सारे ऑफिसर। लेकिन क्या रहमान मलिक साहब आपको ये मालूम था कि बल्दिया फैक्ट्री के लिए रिस्पांसिबल या किया धरा एमक्यूएम का है, वो इसके पीछे है? डिड यू गेट टू नो व्हाइल यू वर देयर व्हाइल योर गवर्नमेंट? मैंने आपको अर्ज किया ना कि जब देखिए मैं पहले पूरी मेरी बात सुन लेना। मैंने कहा कि मालकान को पकड़ो आप, ताकि पता चले कि मुझे उसको शक था या ये इंश्योरेंस के लिए हुई है या कोई सैबोटाज है। तो जब उनके मालकान को पकड़ा गया उस वक्त तक हमारी हुकूमत जा चुकी थी, इन्वेस्टिगेशन वही चलती रही और मालकान ने बताया कि हमसे भत्ता मांगा था, जो लोकल उनका कोई सेक्टर इंचार्ज होता है। उसके बाद की इन्वेस्टिगेशन का नहीं पता मुझे कि क्या हुआ। लेकिन मैं एक चीज अर्ज कर दूं सर कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के वक्त हमने अपनी पूरी कोशिश की कि हम वहां पे अमन दें और हमें इल्जाम लगाती हैं लोग कि जी आपने एमक्यूएम के साथ काम किया, आप एमक्यूएम को मनाने चले जाते थे। मुझे सक्सेसिव गवर्नमेंट बता दे, क्या आज एमक्यूएम और पीटीआई इकट्ठे काम नहीं कर रहे? क्या एमक्यूएम ने और पीएमएल नून ने इकट्ठा काम नहीं किया? एक चीज मानिए और मैं अपनी आवाम से भी रिक्वेस्ट करूंगा और हर सुनने वाले कहूंगा कि एमक्यूएम एक हकीकत है, उसको आपको रिकॉग्नाइज करना पड़ेगा। और दूसरा, अगर रूल ऑफ लॉ मुल्क में होगा तो किसी पार्टी की जरूरत नहीं होगी, किसी इंडिविजुअल की जरूरत नहीं होगी। हम क्या करते हैं, हमने ये जीआईटीज का एक प्रोसीजर बना लिया हुआ है और ये जीआईटीज बेसिकली नो कॉन्फिडेंस ऑन दोज डिपार्टमेंट्स जिनका ये काम था। पुलिस का काम है, अगर आप उस पर जीआईटी बना देते हैं नो कॉन्फिडेंस हो गया। और कानून में सिर्फ एक शिक है, वो है एंटी टेररिज्म, जिसमें आप जीआईटी बना सकते हैं। बाकी जीआईटी मीन नथिंग। बट इस जीआईटी रिपोर्ट भी जो बनती है वो एक सोर्स रिपोर्ट बन के किसी केस को आगे ले जाने के लिए होती है। मलिक साहब, ये तो क्या अब आजकल लोगों को कंफ्यूज किया जा रहा है कि 2-2, 3-3 जीआईटीज के साथ असल लियारी वाली जीआईटी कौन सी है? देखिए मैंने तो उनको देखा नहीं, क्योंकि मुझे तो काफी देखे देर हो गई हुकूमत से। लेकिन क्या पीपल्स पार्टी की इन्वॉल्वमेंट नहीं थी सर वहां पर लियारी में? मैंने कई प्रोग्राम्स किए लियारी से और मैंने देखा कि कितना करीबी ताल्लुक था उज़ैर बलोच का पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से और कायदीन से। सर देखे तो फिर वो तो पीटीआई के साथ भी था, वो तो पीएमएलएन के साथ भी था। मैं उन लीडरों की तस्वीरें और उनके नाम दे देता हूं, मैं उस जंजल में नहीं जाना चाहता। मैं आपको चीज जो आगे ले जाना चाहता हूं और बताना चाहता हूं वो ये है कि आप आगे चलने के लिए एक माहौल को तैयार करें। हम एक दूसरे पे वार कर रहे हैं और ये अच्छी बात नहीं है। अब देखें वो शुगर की जब वो कमीशन की बात शुरू हुई तो पीटीआई अंडर प्रेशर आई, उन्हें उठा के जीआईटी निकाल दी। अब जीआईटी के बाद तो हम कोई ले आएंगे, कोई और ले आएगा इनके खिलाफ। तो हम क्या सिर्फ आपस में ही लड़ते रहेंगे? जिस मैंडेट के लिए हम पाकिस्तान के लोगों की खिदमत करने के लिए, वो तो खत्म हो गई। मैं ये कहूंगा कि ये जीआईटीज कमीशंस इनका एक रुझान खत्म करें, एक कल्चर खत्म करें और जो रूल ऑफ लॉ है, मैं समझता हूं कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने बड़ी राइट जो इसको इशारा दिया है। और देखिए कल उन्होंने 125 अदालतों का भी फैसला किया, बहुत अच्छा फैसला किया है और वो रूल ऑफ लॉ की बात करते हैं। वो किसी डिपार्टमेंट को बताते हैं, कल रेलवे की बात क्यों नहीं, नो रूल ऑफ लॉ। पुलिस को उठाते हैं, देयर इज नो रूल ऑफ लॉ। तो जब रूल ऑफ नहीं होगा तो इनार्की होगी, जब इनार्की होगी तो प्रेशर आएगा। फिर किसी वाकये की असल जो उसकी तस्वीर है, जो हकायक है, वो सामने कैसे आएंगे? पूरी दुनिया में नहीं, मुतबादिल क्या होगा उसका जीआईटी? आप इंटरनेशनल नहीं सर, इंटरनेशनल जस्टिस सिस्टम देखें, कहां जीआईटीज होती हैं। जो लोकल कंसर्न डिपार्टमेंट है उसका काम है ये करना। मिसाल के तौर पे शुगर का मसला था, उसमें शुगर में मिनिस्ट्री ऑफ प्रोडक्शन, आपका कस्टम, एक्साइज, जिन लोगों ने काम सही नहीं किया उनको सजा दें ताकि नेक्स्ट टाइम कम रहे। इस तरह आप पूरी नेक्स्ट आने वाली जनरेशन सिर्फ जीआईटी पे डिपेंड करती रहेंगी। दिस इज एक्चुअली टाइमली स्टीरॉइड कि किसी चीज को उसको थोड़ा इंजेक्शन देकर ठीक कर लो। जो उसके सिस्टम को ठीक करने की जरूरत है और सिस्टम को ठीक करने के लिए रूल ऑफ लॉ, क्रिमिनल जस्टिस जो सिस्टम है उसमें इंप्रूवमेंट, वो हमारा काम है, हमारे पार्लियामेंटेरियन का, हुकूमत का काम है। जहां जहां लकूना लामे निकाले। और मैं ये समझता हूं कि अगर इसी झगड़े में आप पड़े रहेंगे कि एक दफा कोई कमीशन की रिपोर्ट आ जाएगी उसमें झगड़ा शुरू हो जाएगा, दूसरा जीआईटी की रिपोर्ट आ जाएगी उसमें झगड़ा शुरू हो जाएगा। जब हुकूमतें बैठी होती हैं वो बहुत कुछ करती हैं, बहुत से मसाइल होते हैं और वो चलाने के लिए रहमान मलिक साहब, क्या आपको लगता है कि उज़ैर बलोच इन तमाम 198 अफराद के कत्ल के लिए जिम्मेदार है या उज़ैर बलोच को इस्तेमाल किया गया था?
جی دیکھیں جی، وہ میں نہ انویسٹیگیٹر ہوں نہ میں جسٹس ہوں سر لیکن اس آپ کی انٹیریئر منسٹر investigation تھے، ہر آپ کے پاس individual ساری case کی کر انٹیلیجنس لیں۔ رپورٹس تھیں۔ جو انٹیریئر منسٹر جو ہوتا ہے وہ سپروائز کرتا ہے، وہ کوٹ نہیں ہولڈ کرتا۔ اگر شک ہے فیڈرل گورنمنٹ کو تو فیڈرل گورنمنٹ کے پاس ایک اختیار ہے کہ وہ کسی کیس کو ٹرانسفر کر کے فیڈرل گورنمٹ میں لے جاتے ہیں، وہاں لے جا کے انویسٹیگیٹ کر لیں۔ تو یہ کہنا کہ فلاں نے یہ کہا ہے، اگر کوئی بندہ اپنے لیے کام کرتا رہا ہے اور بتا اکٹھا کرتا رہا ہے، اور اگر یہ اچھا بندہ ہوتا، لیٹس بی ویری فرینک، اگر یہ اچھا ہوتا تو میں اس پہ ریڈ کیوں کرتا؟ میں اس کو پکڑنے کی کوشش کیوں کرتا؟ جب یہ بھاگ گیا تو میں نے انٹرپول کو لیٹر میں نے لکھے، میں نے سیکرٹری جنرل انٹرپول کو میں خود ملا، جب یہ یو میں پہنچا وہاں تک بھی میں نے اس کا پیچھا کیا تھا۔ تو آپ اسے اندازہ نہیں کر سکتے کہ اس وقت کی حکومت انڈر پریزیڈنٹ آصف علی زرداری واز ویری سنسیئر ٹو ٹیک ایکشن اگینسٹ ہم۔ میں نے جتنے ایکشن جاری لیے ہیں کبھی مجھے پریزیڈنٹ زرداری منع سر نہیں یہ کیا۔ سن 2012 میں جو آپریشن ہوا تھا، جو کیا چودھری اسلم شہید نے اس وقت اس کو کیری آؤٹ کیا تھا، کامیاب نہیں ہوا تھا وہ پولیس کا آپریشن، پولیس کے جوان بھی اس میں شہید ہوئے تھے۔ دیکھیں بات یہ ہے کہ جو آپریشنز ہم فیڈریشن سے کراتے تھے وہ زیادہ تر رینجرز کے ساتھ ہوتے تھے۔ جو لوکل آپریشن سے نیچرلی لوکل پولیس کرتی تھی، اور فیڈرل منسٹر سٹنگ ان اسلام آباد از ناٹ سپوز ٹو نو واٹ از ہیپننگ ایوری ڈے۔ تو اس لیے میرا خیال ہے کہ یہ ایک ایسا ٹاپک ہے جس کے پوری مارکنگ کر کے ون بائی ون کر کے ڈسکس کرنا چاہیے، کیونکہ عوام اور کنفیوز ہوگی اس میں۔ لیکن میں اس کنفیوژن کو دور کرتا ہوں کہ یہ جو 3-4 جی آئی ٹیز کی بات ہو رہی ہے ان کو اکٹھا کر لیں، بٹھا لیں، ابھی بھی کون منع کرتا ہے آپ کو؟ اور سب سے پہلے تو یہ دیکھنا چاہیے کہ یہ جی آئی ٹی بنی کیوں، کس لیے بنائی گئی، کس نے بنائی، کیا مقصد تھا اس وقت، اس کے بعد فالو اپ میں کیا ہوا پیپلز پارٹی کے ساتھ وہ بھی آپ دیکھ لینا۔ دیکھیں پیپلز پارٹی ایک ایسی پارٹی ہے جس میں جیسے ایکسپیریمنٹ کرتے ہیں نا لیبارٹریز میں، ہر لا، ہر جھگڑا، ہر پھڈا، ہر مصیبت، ہر چیز کو نکالنے کے لیے پیپلز پارٹی کو آگے دور بنا لیا جاتا ہے۔ آئی ایم سوری ٹو سے دس از اے ہارڈ فیکٹ اینڈ ایوری باڈی شوڈ ریئلائز اٹ۔ سر چونکہ آپ فیڈرل میں تھے اور آپ فیڈرل انٹیریئر منسٹر تھے، آپ نے کہا بہت سی چیزوں کے بارے میں آپ کو وہ معلومات نہیں تھیں بیکاز آپ فیڈرل میں تھے، تو اگر مزید انویسٹیگیٹ کرنے پر سب جی آئی ٹیز کو اکٹھا کر لیا جائے، ایک دفعہ پھر اس پنڈورا باکس کو کھول دیا جائے، تو کھولنے کے بعد اگر آپ کو لگتا ہے کہ جو اگر پیپلز پارٹی کے ایسے رہنماؤں کے نام سامنے آتے ہیں جن کی انوالومنٹ تھی باقاعدہ اور ان کی ڈائریکشنز پہ سب کچھ ہوتا تھا، تو ان کو سخت سے سخت سزا ملنی چاہیے۔ نام دیکھیں، نام کوئی بھی لے سکتا ہے، ڈپینڈ کرتا ہے اس انویسٹیگیشن میں کیا پروف ہے۔ الزام تو میں آپ کو لگاؤں گا علی صاحب نہیں، وہ پاکستان پیپلز پارٹی نہیں تھی، یہ تو آپ نے مروایا ہیں، تو آپ کیا کہیں گے؟ آپ کو غصہ آئے گا نا؟ تو اس لیے بہت سی ایسی چیزیں، میں نہیں کہتا کہ وہاں مجرم نہیں تھے مجرم، اور لوگ جو سب سے بڑا مسئلہ کراچی کا یہ ہو گیا ہوا ہے کہ یہ چھوٹی جگہ تھی، دنیا اتنی آ گئی ہے، وہ کیپیسٹی اتنی نہیں تھی جتنی وہاں پہ لوڈ اس کے اوپر پڑ گیا ہے۔ تو آپ کو سوچنا چاہیے کہ اس شہر کو اسکیٹر کرو، لا کو بہتر کرو، اور اس لا کو بہتر بنانے کے لیے حکومت اور پروونسز مل کے، جو فیڈرل گورنمنٹ ہے، مل کے کوئی اس کا حل نکالے۔ لڑنے میں اس کا حل نہیں ہے، اور اچھی تقریریں کر کے ٹی وی میں بیٹھ کے بتانا حل نہیں ہے سر۔ پرائم منسٹر مسٹ تھنک، provincial chief minister must think, the leadership of all the parties must think, we have to find a solution. We don't have to get entangled day by day کہ یہ کل جی آئی ٹی 4 سگنیچر سے تھی، 5 سے تھی، خیر وقت آئے گا سب کو پتہ چل جائے گا، لیکن آنے والے وقت میں ایک ایسی چیز بتائیں کہ رول آف لا کو بہتر کرنے کی کوشش کریں۔ میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے آنے والے ٹائم میں ہماری بقا جو ہے وہ رول آف لا میں، جب تک آپ رول آف لا نہیں امپلیمنٹ کریں گے۔ اور ابن خلدون کہتا ہے، اگر اس کی بکس پڑھیں جو کہ بالکل اسلامک نظریے کے تحت آئی ہے، کہ جو اکاؤنٹیبلٹی ان ٹرمز آف لا انفورسمنٹ، اکاؤنٹیبلٹی ان ٹرمز آف کرپشن، اکاؤنٹیبلٹی in terms of governance، ان سب کو ملا کے جب تک وقت کا رولر اس کو لے کے آگے نہیں چلتا وہ چیزیں نہیں چلتی۔ اس وقت پی ٹی آئی کی حکومت ہے، عمران خان پرائم منسٹر ہیں، ان کو چاہیے کہ پوری قوم کو متحد کریں اور کچھ پوائنٹ پہ کنورجنس لائیں، جس میں اکانومی، انٹرنل آپ کا جو لا کا سسٹم ہے وہ، اور فارن پالیسی اور اکنامک پالیسی، 4 پہ کنسنسس کریٹ کر کے کولیکٹیو سوچ کے ساتھ آگے بڑھیں۔ آئی ایم شیور اللہ ہماری مدد کرے گا۔ سینیٹر رحمان ملک صاحب، آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے آج کے پروگرام میں ہمیں جوائن کیا، ہمیں وقت دیا۔ ناظرین، جیسے کہ ابھی رحمان ملک صاحب سے بھی میں نے عرض کیا کہ ڈسکشن تو اور بھی بہت سی ہو سکتی ہے، اور ڈسکشن تو ان ٹاپکس پہ ایسی ہے کہ کئی پروگرامز ڈسکس کیا جا سکتا ہے، لیکن آج کے پروگرام کے لیے وقت ہمارے پاس بس اتنا ہی۔ انشاءاللہ آپ کی خدمت میں کل پھر حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے مجھے علی ممتاز کو دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔